मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपका तारुफ जिस शख्सियत से करवा रहे हैं वो मुकाबले के इम्तिहानात में इंग्लिश की तैयारी के हवाले से एक मुस्नद और मोतबर नाम है। मौज़म हाशमी साहब ने जो डिग्री ली थी वो एमए इंग्लिश में ली थी। इसके बाद उन्होंने एमफिल किया। एमफिल करने के बाद उन्होंने कैम्ब्रिज सेटा किया, जिसके बाद उन्होंने यूएमटी समेत दूसरी यूनिवर्सिटीज में पढ़ाना शुरू कर दिया। इसी दौरान उन्होंने सीएसएस पीएमएस की क्लासेस ली और बेशुमार इनके स्टूडेंट हैं और उनकी कामयाबी का तनासब इंतहाई ज़बरदस्त और शानदार रहा। गुज़िश्ता 8 बरस से आप कतर में पढ़ा रहे हैं और इसके अलावा उनकी सीएसएस और पीएमएस की तैयारी के लिए 6 किताबें छप चुकी हैं। अच्छा मौज़म साहब, एक जो चीज़ अक्सर लोग पूछते हैं कि आपका असल जो सब्जेक्ट है वो इंग्लिश में और पर्टिकुलरली कि आप इंग्लिश टीचिंग में आपका एक्सपर्टीज है आपकी ज़्यादा, लेकिन आपने किताब लिखी जेंडर स्टडीज़ पे, हालांकि आपको लिखनी चाहिए थी इंग्लिश में। इंग्लिश में तो आपकी किताबें आई हैं, लेकिन जेंडर स्टडीज इसका सब्जेक्ट से कोई रेलेवेंस तो कुछ भी नज़र नहीं आता है इंग्लिश में। तो आपने जो इसकी क्यों आपने जेंडर स्टडीज़ पे तबाह आजमाई की? सर वैलिड क्वेश्चन है। मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे यहाँ बुलाने के लिए और एडवांस पब्लिशर का प्लेटफॉर्म मुहैया करने के लिए, और मैं अपने नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम कहने के साथ उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि वो ये बात सुन रहे हैं और समझने के हवाले से सुन रहे हैं। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, जेंडर स्टडीज़ के बारे में लिखना ये मेरे लिए बिल्कुल अजनबी नहीं था, क्योंकि जैसा कि ये एक इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है तो इसका बहुत सारी जगहों पे बहुत सा ताल्लुक लिंग्विस्टिक्स के साथ रहता है। उसमें सोशियो लिंग्विस्टिक्स है, साइको लिंग्विस्टिक्स है। तो ये मेरे लिए एक एब्सोल्युटली एलियन सब्जेक्ट कभी भी नहीं था। हाँ, इस बुक को कंपाइल क्यों किया? जब ये पेपर इंट्रोड्यूस हुआ तो मुझे ये लगा, मैंने ये देखा कि मार्केट में सीएसएस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेसिक्स को डेवलप करने के लिए कोई किताब मुयस्सर नहीं थी। और जैसा कि मैं कुछ तलबा को पहले से पढ़ा भी रहा था और जब उनमें ये इंटरेस्ट उजागर होता देखा कि क्यों ना इस सब्जेक्ट को लिया जाए, और फिर डेफिनेटली आपकी तरफ से जब कुछ किताबों का फीडबैक मुझे मिला तो उस दौरान मैंने ये फैसला किया कि मैं इसको एक किताबी शक्ल दूंगा। तो ये बुनियादी तौर पे कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स को डेवलप करने वाली किताब है और तफसीलात जो इसमें दी गई हैं वो डेफिनेटली हरफ आखिर नहीं है, हम उनको मजीद डेवलप करते जाएंगे। इसलिए मैंने इस पे लिखा कि तुलबा को फौरी तौर पे सब्जेक्ट एकदम फेमस हुआ, लोगों ने पिक किया, लेकिन चीज़ें मौजूद नहीं थी सीएसएस के हवाले से। तो ये एक सॉलिड रीज़न बनी इस किताब को मुरतब करने की। अच्छा, इस सिलसिले में जब आप से मैं एक और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे कि जो इस सेशन के बाद आप हमारे नाज़रीन को अपनी किताब के जितने चैप्टर्स हैं उनकी समरी बना के यहाँ प्रेजेंट कर दें, ताकि उनको ख़ास तौर पे वो लोग जो कि रिमोट एरियाज़ में बैठे हुए हैं, उनकी एक्सेस नहीं है किताबों तक या उनको पता ही नहीं किताब कौन सी लेनी है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप फर्दर हमारे साथ कोऑपरेट करें और हमारे स्टूडेंट्स के लिए, कैंडिडेट्स के लिए लेक्चर रिकॉर्ड करा दें हमारे लिए, और साथ अपनी कोई इसमें का अगर कोई आप इनोवेशन करना चाहते हैं कि जिस तरह के स्लाइड्स वगैरह हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो भी ऐड करना चाहते हैं, तो ये एडअप चीज़ें होंगी। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि ये आप हमारे साथ जितने दिन यहाँ हैं पाकिस्तान में उतने दिन हमारे साथ कोऑपरेट करके हमारे नाज़रीन के लिए ऐसी चीज़ें तैयार करके चले जाएं ताकि आपके प्रेजेंस जो है हमारे पाकिस्तान में रहे। आप मस्कत में बैठे हों लेकिन हमारे स्टूडेंट आपसे इस्तिफादा कर रहे हों। बेशक सर, दुनिया एक तो छोटी है, ऊपर से गोल भी है, हम राब्ते में भी रहेंगे। और अब जो मीडिया का दौर है, मैं डेफिनेटली इसके ऊपर काम करूँगा, बल्कि यहाँ से जाने के बाद भी ख़ास तौर पे तुलबा के हवाले से मुझे ये चीज़ नज़र आती है कि वक्त की कमी की वजह से और बाज़ औक़ात चॉइसेस की अदम मौजूदगी की वजह से वो ये फ़ैसला नहीं कर पाते। तो ये सजेशन एक बहुत अच्छी सजेशन है कि अगर इनको कुछ समराइज करके उन टॉपिक्स को तुलबा के लिए पेश किया जाए तो आई विल डेफिनेटली वर्क ऑन दैट। लेकिन उसमें मैं ये बात बहुत क्लैरिटी के साथ आपको बताऊंगा कि कोई भी लेक्चर या कोई भी समरी ये कभी भी किताब का नेमुल बदल नहीं होती। मैं या कोई और शख्स जब भी आपके सामने कोई चीज़ प्रेजेंट करेगा या करता है तो उसका मकसद आपको मुतारिफ करवाना होता है, लेकिन जब आप उस पे ग्रिप लेना चाहते हैं या उसकी डेप्थ में उतरना चाहते हैं तो उसके लिए ना सिर्फ ये किताब
جو ایڈوانس پبلشر سے چھپی، بلکہ اور بھی باقی ذرائع بھی یوز کریں تاکہ جب آپ لکھیں تو اس میں ایک کانفیڈنس ہو، اور دین نو ون کین اسٹاپ یو فرام اسکورنگ ہائی. کتاب کا نعم البدل کوئی بھی نہیں ہے، تو انشاءاللہ میں ضرور اس پہ اچھا، دوسری ہمارے جو ریڈرز ہیں وہ یہ چاہتے ہیں، کیونکہ اب آپ پاکستان سے باہر ہیں تو ان کی ایک اور خواہش ہے ہمارے ناظرین کے لیے اور کینڈیڈیٹس کے لیے کہ آپ اسکائپ پہ آ کے کوئی لیکچر ڈلیور کیا کریں، چاہے آپ ان کی فیس لے لیں یا جیسے بھی آپ مناسب سمجھیں. تو یہ بھی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ وہاں بیٹھ کے بھی ہمارے اسکائپ پہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو جو اپنی گائیڈ لائن لینا چاہتے ہیں، لیکچر لینا چاہتے ہیں آپ سے، تو آپ ان کو سرو کریں. سر دیٹ وڈ بی این آنر، کیونکہ میں خود ابھی بھی طالب علم ہوں، میں ایک اور ڈگری بھی کر رہا ہوں ساتھ ساتھ، ماشاء اللہ. اور کیونکہ یہ وقت کی ضرورت بھی ہے، اور دوسرے آپ اپڈیٹ اپنے آپ کو کرتے رہیں تبھی سروائیول ہوتا ہے. جہاں تک لیکچر اور ایک آن لائن ٹیچنگ کا سوال ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن مجھے اس کے لیے آپ کچھ وقت دیں گے تاکہ میں جو چیز تیار کروں وہ ایک تو ادارے کے حوالے سے شان شان ہو، اور دوسرا جو دیکھنے اور سننے والے ہیں ان کو اس میں سے واقعی ہی کوئی کام کی چیز بھی ملے. کیونکہ آئی بلیو کہ ہم سے بہت اچھا کام کرنے والے پہلے سے موجود ہیں، وہ اپنی اپنی کاوش کر رہے ہیں، تو اگر ہمیں آپ لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہے تو اس میں کچھ نیا پن ہوگا، اور نئی چیز کرنے کے لیے وقت درکار ہے، لیکن میں بہت جلد اس پہ کام کروں گا. اچھا ہاشمی صاحب، جو لاسٹ کوشچن ہے میرا یہ ہے کہ جب سی ایس ایس کا کینڈیڈیٹ آتا ہے نیا جو ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ کون سا سبجیکٹ رکھے، کون سا اسکورنگ ہے. تو آپ نے جو جنرل اسٹڈی کی کتاب لکھی ہے، اگرچہ بہت ہی ہارڈ سبجیکٹ ہے، لیکن مجھے اس کے میرٹس ضرور بتائیں کہ ایک نیا اسٹوڈنٹ ہے، کینڈیڈیٹ ہے، اس کو نہیں پتا، اس کو آپ میرٹس اس سبجیکٹ کے کوئی بتانا پسند کریں گے کہ وہ اس سبجیکٹ کو کیوں چوز کریں، کیوں آپ کریں؟ اس میں امتیاز صاحب دو بنیادی باتیں ہیں کہ وائی جنرل اسٹڈیز، وائی ناٹ سمتھنگ ایلس. پہلا نقطہ اس میں یہ ہے، جیسا کہ میں نے اپنی گفتگو میں شروع میں کہا، کہ یہ ایک انٹر ڈسپلنری سبجیکٹ ہے. مراد اس سے یہ ہے کہ یہ بہت سارے سبجیکٹ کو آپس میں جوڑتا بھی ہے. اس میں بہت سارے جو گفتگو کے ٹاپکس آتے ہیں وہ ایسے ہیں جو کہ سوسائٹی سے ریلیٹڈ ہیں، اکنامک سے ریلیٹڈ ہیں، آپ کے جو پوزیشن آف مین اینڈ ویمن ہے ان سوسائٹی، ان کے رولز ہیں. تو اس سبجیکٹ کی یہ کوالٹی کہ یہ انٹر ڈسپلنری سبجیکٹ ہے، یہ اس کو ایک خاص چوائس بناتا ہے طلباء کے لیے. اور دوسرا پوائنٹ، اگر آپ اس کے جو سبجیکٹ کے جو خالص کچھ کور پوائنٹس ہیں اگر ان کو ماسٹر کر لیتے ہیں تو وہ آپ کو ایسے لکھنے میں بہت ہیلپ دے سکتے ہیں. کیونکہ ایسے رائٹنگ کا پیپر ایک بہت ہی چیلنجنگ پیپر ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کے پاس کانٹینٹ موجود ہے جو کہ اس سبجیکٹ کی انٹر ڈسپلنری نیچر کی وجہ سے آپ کے پاس آ جاتا ہے، پرووائڈیڈ آپ کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں اور اپنے نوٹس بناتے ہیں، تو آپ کو ایسے کے پیپر میں بہت سپورٹ مل سکتی ہے، نہ صرف اس سے ریلیٹڈ ٹاپک میں بلکہ اس کے علاوہ بھی کئی ٹاپکس. اچھا، دوسرا اس کی جو ایک کوالٹی میں دیکھ رہا ہوں کہ سبجیکٹ کی، اس میں جو سلیبس ہے وہ شارٹ ہے. اس کے علاوہ آپ کی خاص طور پہ آپ کی جو کتاب ہے وہ بہت ٹو دی پوائنٹ ہے، اور میں نے یہ جو فیڈ بیک لی ہے اسٹوڈینٹس کا، وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے چند دنوں میں یہ سبجیکٹ کی تیاری کی ہے، اسی کتاب سے تیاری کی ہے، اور ہم نے ایکسلنٹ اسکورنگ کی ہے. سر اس میں جو طلباء جنہوں نے پڑھا ڈیفینیٹلی انہوں نے اپنا بیک گراؤنڈ نالج بھی یوز کیا، اور بہت ساری دوسری کتب کو بھی انہوں نے ٹچ کیا ہوگا. کتاب ذہین نہیں ہے، تھوڑی ہے، اور اس میں جو لکھا ہے وہ بھی زیادہ اس لیے نہیں لکھا، جیسا میں نے کہا کہ یہ فنڈامنٹل نوعیت کی کتاب ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ اس پہ آگے مزید ڈیٹیل جاتے ہیں تو لائبریری یا آن لائن لائبریریز ہیں، دیٹ ول بی یور نیکسٹ اسٹاپ پوائنٹ. آپ نے اس کتاب پہ اکتفا نہیں کرنا، بٹ یہ انشاءاللہ آپ کو ایک اچھی فاؤنڈیشن دے گی، آپ کے کانسیپٹس کو کلیئر کرے گی، لیکن اس کی آگے ایلیبوریشن کے لیے آپ مزید ایک قدم آگے جائیں گے اور دوسری کتب کو بھی دیکھیں گے. اس لیے یہ کتاب ضخیم نہیں ہے، میں نے اس کو آسان رکھا اس حساب سے کہ یہ کم وقت میں ٹو دا پوائنٹ انفارمیشن دے گی. بہت بہت شکریہ ہاشمی صاحب. اس کے بعد آپ سے جو ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ کی جتنی کتاب ہے، جتنے اس کے چیپٹرز ہیں، کائنڈلی اس کے بعد ہمیں وہ سم اپ کرا دیں، اور اپنے ڈفرینٹ سیشن میں یہ ہمیں پوری کتاب جو ہے اس کی سمرائز پکچر ہمیں دے دیں، تاکہ ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ اس کو دے دیں، اور جو ریموٹ ایریاز میں بچے بیٹھے ہوئے ہیں، بچیاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آرام سے اس کو کانسیپٹ ان کے کلیئر ہو جائے. کانسیپٹ کلیئر کریں، اس کے بعد وہ ظاہر ہے
किताब तो एक मजबूर वो तो लाज़मी लेनी होती है। तो किताब लेने से पहले एटलीस्ट उनको ये पता चल जाए कि कितना आसान सब्जेक्ट है, उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएँ और उनके लिए आसानी हो जाए। इसमें आपकी जो है टाइम, जो कीमती आपका टाइम है, वो हमें दरकार होगा, आपकी एनर्जीज़ हैं वो भी दरकार हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे कैंडिडेट के लिए, मेरे रिव्यूअर्स के लिए ये आप थोड़ा-सा टाइम ज़रूर निकालेंगे। मुझे मालूम है कि आप कतर से आए हुए हैं, चंद दिन के लिए आए हुए हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा हैज़ल है, लेकिन फिर भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसको जल्द से जल्द ये हमारे चैप्टर रिकॉर्ड करा के हमें शुक्रिया का मौका दें, ताकि हम पूरी एक जो पाकिस्तानी कम्युनिटी हमारी बैठी हुई है, उनका भला हो सके। सर बहुत शुक्रिया आपका और सुनने वालों का। मैं बहुत जल्द इसके ऊपर काम शुरू करूँगा जैसा आपने कहा, और जहाँ तक तलबा का ताल्लुक है तो मैं आखिरी बात यहाँ पे ये उनको कहूँगा कि इसका जो एक मतन है किताब का, वो तो आप लोगों के लिए अवेलेबल होगा, लेकिन आप इस चीज़ के ऊपर तैयार रहिए कि अगर आपने उसको डेवलप करना है तो आपको एक स्टेप आगे जाना होगा। जहाँ तक समराइज़ करना और इसको इख्तिसार के साथ प्रेज़ेंट करना है, उसके लिए मैं मौजूद हूँ, और मैं ये कहूँगा कि आज मेरे यहाँ बैठने की एक वजह आप और ये तमाम तलबा हैं, और उनकी थैंक यू। पज़ीराई की वजह से हम यहाँ पहुँचे हैं, वरना मेरे यहाँ बैठने की कोई और तौजीह मुझे समझ नहीं आती। बहुत शुक्रिया। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हाशमी साहब, आपके